अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आमिर खाकवानी। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। आज फिर चूँकि आजकल सारी सियासी सरगर्मी हो नहीं रही, जो केसेस हो रहे हैं अदालतों में हो रहे हैं, अहम डेवलपमेंट सारी, और बहुत कुछ जो दारोमदार है वो भी अदालतों पे है। तो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बड़ी दिलचस्प ड्रामाई अहम पेशरफ्त हुई। जस्टिस बाबर सत्तार की अदालत में, उस पे हम बात करते हैं। नैब ऑफिस पिंडी में भी इमरान खान कैबिनेट के 2 अहम अरकान ने वहाँ पे अपना बयान रिकॉर्ड कराया है। मुमकिन है वो पीटीआई के लोग उनको पसंद ना करें, उनके हक में ना जाएँ, उस पे भी बात करते हैं। और सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में बुशरा बीबी अलग केस मामला चल रहा है, जालसाजी का, रसीदों का मामला, उस पे बात करते हैं कि वो केस है क्या, और उसमें बुशरा बीबी की गिरफ्तारी के किस कदर इम्कानात हैं, किस हद तक मामलात उस तरफ जा रहे हैं। तो दी प्रवेद अली केस के हवाले से भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जज साहब में वो भी, वहाँ भी एक डेवलपमेंट हुई। वो भी एक लिहाज से इम्पोर्टेंट केस था। और थोड़ा-सा कुछ और चीज़ें हैं, लेकिन वो मैं सोच रहा हूँ इमरान रियाज़ के हवाले से वो मैं अलग से उस पे बात करूँगा। तो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस बाबर सत्तार की अदालत में, जस्टिस बाबर सत्तार हम पहले भी ज़िक्र करते आए कि उन्होंने उन्होंने ही इनको शहरयार अफरीदी को भी और शानदाना गुलजार को भी, इनको उन्होंने जो रिहा कराया, और उस पे सारे केस पे उन्होंने तौहीन अदालत की थी। आज उन्होंने डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद को और पुलिस के 3 अफसरों पे फर्द जुर्म आयद कर दी है। डीसी इस्लामाबाद इरफान मेमन पे भी उन्होंने किए है, और एसएसपी ऑपरेशन पे भी इस्लामाबाद, और एसपी इस्लामाबाद, और पुलिस अफसर पे जो इंस्पेक्टर लेवल का, उन पे फर्द जुर्म आयद की है। और ये भी एक लिहाज से अच्छा, उन्होंने ज़ाहिर है तो इन्हें अदालत से इनकार किया और माफ़ी की दरख्वास्त की, लेकिन जब अदालत किसी आमतौर पर होता ही ये है, मैं बताता चलूँ आपको, हाई कोर्ट्स में ख़ास तौर पे, क्योंकि ज़्यादातर तौहीन अदालत की केसेस हाई कोर्ट में ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। वैसे तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स भी, लोअर कोर्ट्स भी कर सकती हैं, करती भी हैं, लेकिन आमतौर पे जब तौहीन अदालत के इस तरह का नोटिस दिया जाता है, या वो अगले जिसके खिलाफ होता है वो माफ़ी मांग लेते हैं, और गैर मशरूत माफ़ी भी मांग ली जाती है, तहरीरी माफ़ी भी मांग ली जाती है। तो बेशतर केसेस में 90-95 बल्कि 97-98% केसेस में अदालत उसकी माफ़ी को मंजूर कर लेती है, कबूल कर लेती है, और उसके बाद उनको एक मोहलत दे देती है, एक वार्निंग दे के छोड़ देती है। लेकिन जब तौहीन अदालत में फ़र्द जुर्म आयद हो जाए तो फिर तो मामला आगे बढ़ता है, और फिर समझ लें कि उसके लिए सज़ा भी उनके बहुत करीब हो जाती है, यानी मामला उसकी शिद्दत बहुत बढ़ जाती है। तो आज जस्टिस बाबर साहब ने, अच्छा, उन्होंने इनकार किया, उन्होंने माज़रत की, और अदालत ने कबूल नहीं किया। उन्होंने कहा कि हमने कंटेम्प्ट नहीं किया, इसका मतलब अब वो उसकी डिफेंस करेंगे, दफ़ा करेंगे, और उसके लिए अपने वकील, अपनी अगली पे समाअत जब होगी तो उसमें अपने दलाइल पेश करेंगे कि हमने कंटेम्प्ट नहीं की। तो जस्टिस बाबर साहब ने कहा, भई अब आपने दफ़ा करना है अपना। और ये उन्होंने एक दिलचस्प कमेंट किया। उन्होंने कहा कि देखें, ये तो ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा ही है ना, 6 माह इसकी सज़ा है। तो उन्होंने डीसी साहब को कहा कि आप भी जेल की कैद क सैर करके देख लें, आपको पता लगे कि दूसरों को जेल भेजा जाता है, कैसे गुज़रता है। तो मैं समझता हूँ ये अगर इसको अगर अमल कर देते हैं जस्टिस बाबर साहब, और इनको, इन 3 आला अफसरों को, जिसमें डिप्टी कमिश्नर और एसएसपी और एसपी शामिल हैं, एसएसपी ऑपरेशंस और एसपी शामिल हैं, इनको अगर एक बार जेल भेज दें तो एक ऐसा तारीखी फैसला होगा, और एक ऐसी मिसाल कायम होगी ब्यूरोक्रेसी के लिए और पुलिस अफसर के लिए कि दूसरों के टाउट ना बने, उनके कहने पे गलत काम ना करें। अगर अदालतें ऐसे ही ज़ालिम, जाबिर और बेलगाम अफसरों को अगर ऐसी सज़ाएँ दें, उनको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगा के उनको 6 महीने के लिए जेल भेजें, नौकरी भी उनकी गई, मुलाज़मत से भी बरतरफ़ हो जाएँगे, ख़त्म हो जाएँगे, और फिर उनको अगर चंद दिन भी अगर जेल गुज़ारने पड़े, तो उनको लग पता जाएगा कि भई, और पता लगेगा कानून का एहतराम कितना ज़रूरी है। लेकिन अल्लाह करे ऐसा हो जाए, लेकिन अभी तो चूँकि प्रॉब्लम ये भी है कि वो सिंगल बेंच का फ़ैसला है, उसपे वो इंटर कोर्ट भी अपील कर देंगे, और मुमकिन है आगे बाद में सुप्रीम कोर्ट में भी चले जाएँ, इंटर कोर्ट में बाज़ औक़ात रुक जाता है मामला। ख़ैर फ़िलहाल एक बार जस्टिस बाबर साहब ने फ़र्द जुर्म लगा के उनको एक दफ़ा हिला के तो रख दिया ब्यूरोक्रेसी को। नैब पिंडी केस में नैब ऑफिस पिंडी में 190 मिलियन पाउंड का केस है। ये वही जो मलिक रियाज की रकम आई थी, और इमरान खान के दौर में कैबिनेट ने उसको अप्रूवल दे दिया, और वो स्टेट के पास जाने के बजाय सुप्रीम कोर्ट ने जो मलिक रियाज से पैसे देने थे उस खाते में जमा हुई। उस केस में आज सानिया निश्तर इमरान खान की कैबिनेट में का हिस्सा थी, और इनके बड़ी इंपॉर्टेंट एहसास प्रोग्राम की सरबराह थी, और अमीन असलम ये भी इमरान खान की कैबिनेट में थे। इन दोनों का बयान रिकॉर्ड कराया गया है, और अमीन असलम के बारे में पता लगा कि वो 2 घंटे तक नैब ऑफिस में रहे, और कहा यह जा रहा है, जो इतलात आई हैं, कि उन्होंने
یہ کہا ہے، بیان دیا ہے کہ شہزاد اکبر نے یہ بند لفافے میں ڈیل یعنی سیل ہی تھی، اور لفافہ کیبنٹ کے سامنے اس کی تفصیلات نہیں بیان کی گئی تھی، اور یہ کہا گیا کہ یہ ڈیل ہے، یہ ڈیل آپ نے اپروو کرنی ہے، اور اس میں ظاہری بات ہے اس کی جو تفصیلات ان کو بتائی گی۔ عمران خان بھی اس بارے میں کافی کہہ چکے ہیں، لیکن اور انہوں نے یہ کیبنٹ سے یہ جو ان کی گواہی ہے یہ شہزاد اکبر کے بھی خلاف جاتی ہے، اور الٹیمیٹلی پرائم منسٹر کے بھی خلاف جاتی ہے، ان کے کوئی حق میں نہیں ہے، اور اپنے آپ کو انہوں نے نکال دیا ہے۔ امین اسلم، اچھا اب یہ یہاں بتاتا چلوں کہ امین اسلم صاحب بھی مذمت کر کے تحریک انصاف سے الگ ہو چکی ہیں، یہ اور سارے نشتر کا خیر چونکہ پولیٹیکل نہیں ہے فگر وہ، لیکن بہرحال یہ اس طرح کی میرا خیال ہے کوئی بہت پسندیدہ بات نہیں ہوگی۔ عمران خان سائفر کیس میں عمران خان کی ضمانت کے والے سے آج پیشی تھی، تو جسٹس ابوالاسرار ذوالقرنین آج نہیں تھے، وہ ایک ہفتے کی غالباً چھٹی پہ ہیں، کہا جا رہا ہے ان کی اہلیہ بیمار ہیں۔ تو یہ بھی ویسے ایک عجیب سا تماشا ہے کہ اسپیشل جج ہیں، چونکہ اب اگر کسی کا خدا نہ خواستہ کسی جج صاحب خود یا ان کی اہلیہ یا کوئی اہل خانہ میں سے کوئی بیمار ہوں تو وہ 5-7 دن 10 دن کی چھٹی ہوتی ہے، مطلب اگلا بندہ ملزم جو 10 دن مزید جیل میں کھڑتا رہے، اور یہ تو کسی وقت کسی کا ہو سکتی ہے۔ تو ہونا تو یہ چاہیے کہ ڈیوٹی جج بھی اس کیس کی سماعت لے لے، اس کی ضمانت لے، لیکن بہرحال ایسا نہیں ہو رہا۔ تو خیر آج بھی ایسا نہیں ہوا، تو ان کو کہا گیا، ان کو عملے نے بتایا کہ شاید وہ پیر سے لازمی آئیں گے، یعنی 11 ستمبر سے۔ تو میرا خیال ہے کہ ان کو اب کیا کہا جائے، یہ ہفتہ پھر گزر گیا عمران خان کا، تو مشکل ٹائم عمران خان کے لیے چل رہا ہے۔ انہوں نے شاید 9 ستمبر کا کہا ان کی وکلاء نے کہ اگر ہم کوشش کریں گے ڈیوٹی جج سے اگر وہ لے لیں، بیل اپلیکیشن سماعت کر لیں اس کی تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر 11 سے اس کو معاملہ جائے گا۔ تو عمران خان کا معاملہ پھر لٹک گیا ایک ہفتہ اور بھی۔ بشرا بی بی کیس میں سیشن جج، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج اسلام آباد کی کورٹ میں، وہاں بھی جعلی رسیدوں کا معاملہ تھا۔ اصل میں یہ تھا کہ جو رسیدیں پیش کی گئی تھیں وہ کہ جس کہہ لیں دکاندار سے کہ بھی اس کی رسیدیں، اس نے رسیدیں دی تھی خرید و فروخت کی، اس نے کہا کہ میں نے نہیں دی، تو اس پہ وہ جعلی رسید کا یہ مقدمہ چل رہا ہے کہ جعلی رسیدیں ہیں۔ اب اس میں بشرا بی بی کو بھی اس میں انوالو کیا ہوا ہے، اور اب تفتیشی جو تھے ان کی طرف سے انہوں نے یہ بشرا بی بی کو گرفتاری کی سزا کی، اور ساتھ یہ کہ آڈیو فورینزک کی بھی۔ اب انہوں نے ان کی بشرا بی بی کے وکلاء نے، عمران خان کی جو وکلاء، انہوں نے خاصا شور مچایا اور کہا کہ چھوٹا سا معاملہ ہے، اس کو دیکھیں کتنا لمبا کر رہے ہیں، طویل کر رہے ہیں اور یہ تنگ کر رہے ہیں۔ تو جج صاحب نے بھی پوچھا، ایڈیشنل جج نے، کہ بھئی یہ اس میں رسیدوں میں آڈیو فورینزک کہاں سے آ گیا؟ انہوں نے کہا جی بشرا بی بی کی ایک آڈیو آئی تھی سامنے، اب ہم لوگ بھی جانتے ہی ہیں، سب لوگوں نے چینلز پہ سنا ہی ہے، ٹی وی چینلز پہ اور سوشل میڈیا پہ، جس میں زلفی بخاری سے وہ بات کر رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ گھڑیاں عمران خان کی وہ بکوا دیں، تو بشرا بی بی کو جب ان کو بلایا گیا تو انہوں نے انکار کیا تھا کہ یہ میری آواز نہیں ہے، میری بھی نہیں ہے، تو اس کی وہ آڈیو فورینزک کر رہے ہیں، اس کے لیے انہوں نے مانگا سزا کی عدالت سے، عدالت نے منظور بھی کر لی، لیکن انہوں نے گرفتاری نہیں دی۔ تو 12 ستمبر کو انہوں نے اس کی پیشی دی ہے، 12 ستمبر بھی 5 دن بعد آ ہی جانا ہے منگل کو۔ تو بشرا بی بی کے سر پہ بھی گرفتاری کی تلوار لٹک رہی ہے، اور اسے کبھی امکانات ہیں کہ ان کو بھی اریسٹ کر لیا جائے۔ ستمبر کا مہینہ میرا خیال ہے ان کے لیے مشکل ہو سکتا ہے۔ تو اب ان کا اگر آڈیو فورینزک ہوتا ہے اور اس میں وہ آڈیو لیک ہوگی، اگر وہ ثابت ہو جاتی ہے تو پھر کیس ان کے لیے بہت کمزور ہو جائے گا اور پھنس جائیں گی وہ بری طرح۔ تو یہ آج کے ہیں، ابھی 2-3 جو ذرا بری خبروں والے ہیں وہ میں سوچ رہا ہوں الگ سے بناؤں، کیونکہ پہلے ہی ولاگ لمبا ہو گیا، زیادہ لمبا، تو دوست سنتے نہیں ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔